नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शब कदर को रमज़ान की आखिरी रातों में तलाश करें, जिनमें 21वीं रात हो गई, 23वीं, 25वीं, 27वीं और 29वीं रात जो है ये हो गई। कि एक और रवायत के बीच में है कि सैयदना अबई बिन काब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया कि मैं अल्लाह की कसम खाता हूँ कि ये रात 27वीं शब को है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें निशानियाँ बताई हैं कि सुबह को जब सूरज निकलता है तो इसकी टिकिया काफ़ी देर तक रहती है। ये सही मुस्लिम की हदीस है। हर मुसलमान जो है वो शब कदर में जब क़याम करता है तो उसको ये तजस्सुस होता है, उसकी ये ख्वाहिश होती है कि उसको ये पता चल जाए कि वो कौन सी रात है जो कि शब कदर की थी, यानी कि क्या उसने उस रात से ज़्यादा फ़ायदा जो है वो उठा लिया है। तो ये जो अहादीस हैं इनसे ये पता चलता है कि कौन सी रात जो है यानी कि शब कदर की हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया और मुख्तलिफ सहाबा से इस बात का अंदाज़ा होता है कि जो शब कदर की रात होती है उसकी निशानियां जो हैं वो मंदरजा झैल हैं। सबसे पहले तो जो है वो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी जो निशानी जो है वो बताई है। बल्कि हज़रत अबादा बिन सामत रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझे शब कदर की रात जो है उसके मतलब बता दिया गया था। यानी कि मैं बताने के लिए आप लोगों को आ ही रहा था कि रास्ते में दो मुसलमान जो थे वो लड़ रहे थे, तो उनकी लड़ाई की वजह से वो रात जो है वो मुझे बुला दी गई है। तो इसलिए बेहतर यही है कि इसे आखिरी अशरे के बीच में जो है उसकी ताक रातों में या आखिरी अशरे के बीच में इसको तलाश करें। सबसे पहले तो ये है कि इस रात को कुछ अनोखी सी यानी कि रोशनी होती है। यानी कि जिस दिन शब कदर की रात होती है तो वो अनोखी सी रोशनी होती है, लेकिन अब देखिए कि लाइटिंग का दौर है तो उस ये रोशनी जो है यहाँ शहरों के बीच में तो इतनी वाज़ा तौर पे नहीं इसका पता चलेगा, लेकिन ये रोशनी जो है सहरा में, देहातों में, गाँव के बीच में रहने वाले लोग जो हैं, जहाँ तारीकी का राज होता है तो वहाँ पता चलता है कि ये रोशनी और नूर जो है ये कैसा है। नंबर 2, इस रात को इंसान को जो है एक कल्बी सुकून महसूस होता है, यानी उसके दिल के बीच में एक सुकून होता है, उसका जो शराए सदर होता है कि एक इत्मीनान होता है। तो यानी कि वो इबादत जो है वो भी पुरसकून तरीके से करता है, यानी कि बेचैनी और घबराहट नहीं होती, बल्कि एक उसकी तबीयत के बीच में सुकून ही सुकून महसूस होता है। नंबर 3, इस रात में ना तो कोई आंधी आती आएगी और ना ही तूफ़ान, यानी कि ये भी एक सहाबा रज़वानुल्लाह अलैहिम ने यही फरमाया कि इस रात की एक और निशानी ये है कि इस रात में ना तो कोई आंधी आती है, ना ही ज़लज़ला आता है, ना ही कोई भी तूफ़ान आता है। ये इस रात की जो है एक अहम निशानी है। अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि ये रात जो है बहुत पुरसकून पुरकैफ होती है, यानी कि आज़ाद रात होती है। इस रात के बीच में ना तो गर्मी की शिद्दत होती है, ना ही सर्दी की शिद्दत होती है, यानी कि अगर ये गर्मी के मौसम के बीच में रात आएगी तो शदीद गर्मी होने के बावजूद भी इस रात में गर्मी की शिद्दत महसूस नहीं होगी। लेकिन अगर यही शब कदर की रात जो है वो सर्दी के मौसम में आएगी तो शदीद सर्दी होने के बावजूद भी जो है ज़्यादा सर्दी महसूस नहीं होगी। तो इस रात के बाद जो है जब सूरज निकलता है तो इस सूरज की सुर्खी जो है वो कमज़ोर पड़ जाती है, यानी कि सूरज तो ज़रूर निकलता है, उसकी जो शुआएँ हैं वो उनकी तपश इतनी महसूस नहीं होती, यानी कि गर्मी जो है बहुत ज़्यादा फ़ील नहीं होती। इस शब कदर की एक और निशानी ये है कि बाज़ जो सहाबा कराम हैं उनको ख्वाब में दिखा दिया जाता है, तो यानी कि ख्वाब के बीच में जो है इस रात का यानी कि नज़र आ जाती है, उसकी कुछ निशानियाँ या इशारात जो हैं ख्वाब के बीच में भी नज़र आ जाते हैं। इस रात में इबादत करने का मज़ा आता है, यानी कि इंसान का जो दिल है वो इबादत के बीच में लगता है।
یعنی کہ وہ جیسے بھی عبادت کرتا ہے اس کی ایک ہوتا ہے نا کہ اکتاہٹ سی محسوس ہوتی ہے، لیکن اسے اکتاہٹ محسوس نہیں ہوتی، بلکہ وہ زیادہ سے زیادہ جو ہے عبادت کے بیچ میں مگن ہوتا ہے کہ اس کو عبادت کرنے کا، اللہ تعالیٰ کی ذکر و اذکار کرنے کا، قرآن پڑھنے کا، نوافل پڑھنے کا ایک مزہ آتا ہے۔ ظاہر ہے جب کسی کام کرنے کا مزہ آئے اور بندہ جو ہے وہ سکون سا فیل کرے تو پھر ہی وہ زیادہ سے زیادہ کر سکتا ہے۔ ایک اور اس کی نشانی یہ ہے کہ 27ویں رات کا سورج جو ہے وہ جب نکلتا ہے تو اس کی شعائیں نظر نہیں آتی، یعنی سورج تو نکلتا ہے لیکن اس کی شعائیں جو ہیں وہ نظر نہیں آتی، یعنی ان میں گرمی یا تپش جو ہے وہ نہیں ہوتی، ایک ٹھنڈے پن سے کا احساس ہوتا ہے۔ اس کی ایک نشانی یہ بھی ہے کہ شب قدر سے آگے نیکسٹ والے دن جو ہے جب سورج نکلتا ہے تو سورج جو ہے وہ کھلے تھال کی طرح ہوتا ہے، یعنی کہ پھیلا ہوا جو ہے وہ ہوتا ہے، جیسے تھال بڑا سارا ہوتا ہے ایسے ہی یہ جو ہے وہ تھال ہوتا ہے۔ اب دیکھیے کہ ان مختلف احادیثوں کا جب ہم نچوڑ نکالتے ہیں یا خلاصہ نکالتے ہیں تو ان کے بیچ میں ساری جو حدیثیں ہیں ان میں ایک بات بڑی واضح ہو گئی ہے کہ یہ رات جو ہے وہ سکون والی ہوتی ہے، اس رات کو بڑی اچھی روشنی بھی ہوتی ہے، پھر اس رات کے بیچ میں نہ آندھی آتی ہے نہ طوفان نہ زلزلہ، یعنی کہ سکون والا ایک ماحول ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور یعنی کہ انسان کا جو ہے وہ پڑھنے کے بیچ میں، عبادت کرنے کے بیچ میں بڑا دل لگتا ہے، تو لیکن آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے جو آخری عشرے کے بیچ میں ہے جو اسے ڈھونڈنے کا کہا ہے کہ آخری عشرے کے بیچ میں جو ہے رات کا جو انسان قیام کرتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو یہ رات جو ہے وہ نصیب کر دیتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دیکھیے اس رات کی بڑی فضیلتیں جو ہیں وہ بیان کی ہیں کہ اس رات ایک رات کا قیام جو ہے 1000 مہینے کی عبادت سے بہتر ہے۔ تو آپ خود اندازہ کیجئے کہ اس رات کا کتنا یعنی کہ مقام اور مرتبہ ہے، اس کا مرتبہ کیوں نہ ہو کہ یہ وہ خوبصورت رات ہے، یہ فضیلتوں اور برکتوں والی رات ہے کہ اس رات کے بیچ میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کا نزول فرمایا ہے، اور اس لیے جو ہے وہ ہمیں اس رات کو جو ہے وہ کوشش کرنی چاہیے کہ ہم آخری عشرے کا جو ہے وہ سارے کا ہی قیام کریں تاکہ ہم اس رات سے جو محروم ہے وہ نہ رہ سکیں، بلکہ زیادہ سے زیادہ جو ہے اپنے رب کو منائیں۔ یہ رمضان جو ہے یہ بڑا ہی برکتوں اور عظمتوں والا مہینہ ہے۔ صحابہ کرام خوش ہوا کرتے تھے، اللہ کے نبی صحابہ کو خوشخبریاں سنایا کرتے تھے کہ عن قریب آپ لوگوں کے بیچ میں یہ جو مہینہ ہے رمضان یعنی کہ شروع ہو رہا ہے، پھر اس کے بیچ میں ایک وہ رات آنے والی ہے کہ جب جو ہے اللہ تعالیٰ یعنی کہ انسان کے گناہوں کو معاف کر دے گا، اور پھر اس رات کی عبادت جو ہے وہ کہیں اپنا 1000 سال کی عبادت سے زیادہ بہتر ہے۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ایک اور حدیث میں یہ بھی فرمایا ہے کہ جو انسان جو ہے اس رات کے بیچ میں یعنی کہ اس کی زندگی کے بیچ میں لیلۃ القدر تو آئے لیکن وہ سو کے گزار دیتا ہے، وہ ٹی وی پہ بیٹھ کے گزار دیتا ہے، وہ سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے مصروف نظر آتا ہے، لیکن وہ توبہ استغفار کر کے اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے آزادی یعنی کہ نہیں دلوا سکتا، تو اللہ کے نبی نے کیا الفاظ دہرائی ہیں کہ وہ انسان ہے کہ جس کی زندگی کے بیچ میں یہ رات آئی اور وہ اس سے یہ جو مہینہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ جو مہینہ تم پر آیا ہے اس میں ایک ایسی رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، جو شخص اس سے محروم رہا وہ ہر بلائی سے محروم رہا۔ تو خود سوچئے کہ جو انسان جو ہے اس ایک رات سے محروم رہا، یعنی کہ اس نے اس رات کو یعنی کہ اپنی زندگی میں پایا بھی لیکن عبادت کر کے اپنے رب کو راضی نہیں کیا، تو وہ ہر طرح کی برائی سے محروم جو ہے وہ ہو گیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم لوگوں کو جو ہے اس رات کی عبادت جو ہے وہ نصیب فرمائے، اور ہمیں چاہیے کہ نہ صرف خود جو ہے وہ عبادت کریں بلکہ اپنی فیملی ممبرس کو بھی، اپنے چاہنے والوں کو، یعنی کہ ہم جن جن سے ان کا خیال رکھتے ہیں یا ان پیار کرتے ہیں ان سب سے کہیں کہ اس رات کا قیام جو ہے وہ ضرور کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کا جاگنا، اس رات کو جو ہے ڈھونڈنا جو ہے وہ ہماری قسمت کے بیچ میں شامل کر دے، آمین۔